मुतमस्सिकीन बिविलायत अमीरुल मोमिनीन अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सलातु वस्सलाम बितहिय्यति वल इकराम अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व औलादिही तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन व लअनल्लाहु तआला अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल हक़ सुब्हानहु तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिल हमीद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नस्रुम मिनल्लाह व फ़त्हुन करीब। दुआ है खुदावंद मुतआल आज के इस रोज़े सईद और आज के इस मुकद्दस दिन के सदके से मोमिनीन के तमाम गमों को हमेशा के लिए दूर फरमाए। बिलखसूस विलायत अली चैनल और सैयद इंतसार हुसैन शाह साहब, इनके रुफ़का, इनके दोस्त अहबाब, इनका खानवादा, इनके फर्जंदान, मेरा मालिक इनकी तौफीकात खैर में अजाफा फरमाए। जिस नेक नियति, जिस नेक मकसद के साथ इस चैनल की वसातत से जिक्र मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम पूरी दुनिया में गोशे गोशे और कोने कोने में फैलाया जा रहा है, खालिक कौनैन बतौफैल सरकारे वलीउल असर इस सही और इस काविश को कबूल फरमाए। आज का ये दिन, ये रोज़े सईद है। इसे हम ईद ज़हरा भी कहते हैं, ईद शुजा भी कहते हैं, लेकिन आज का दिन इस एतबार से, इसके अल्फाज के एतबार से इसे बहुत मुतबर्रक और बहुत अहम माना जाएगा कि आज के दिन को गदीर सानी भी कहा जाता है। क्या बात। आज योम ईद, जैसा कि हज्जुल अकबर, मोमिनीन की सबसे बड़ी ईद जो है वो ईद है गदीर की ईद, जिसमें नेमतें तमाम हो गई और जिसमें खुदावंदे मुतआल ने दीन के मुकम्मल होने की सनद बख्शी। उसके बाद आले मोहम्मद के घर में जो सबसे अहम दिन है और सबसे मुतबर्रक दिन है, उस दिन को 9 रबीउल अव्वल ईद ज़हरा के हवाले से याद किया जाता है। ईद ज़हरा यूं तो इसे जनाब सैयदा की निस्बत भी है और इसकी एक और निस्बत भी है कि इसमें ईद शुजा, यानी कि ये हम मुतसिल करते हैं, इसे मंसूब करते हैं हजरत अमीर मुख्तार के क़याम की जानब। आज के दिन की बहुत सारी दुआएं और आज के दिन की बहुत सारी बरकतें और आज के दिन पे बहुत सारे मासूमीन की अहदीस मरवी हैं कि मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने आज के दिन को किस निस्बत और किस इज्जत और किस एहतराम का नाम दिया है। जहां मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने इस दिन की बहुत सी हवालों से इज्जत बताई है, आज के दिन का एक रिश्ता और आज के दिन की एक अहमियत हजरत अमीर मुख्तार की हवाले से भी है। हजरत अमीर मुख्तार हजरत अबू अबैदुल्लाह बनु सकैफ के खानदान के एक जलीलुल कदर शख्सियत, जिन्होंने फतूहात ईरान में अपना बेमिसाल किरदार अदा किया। हजरत अमीर मुख्तार के हवाले से, जबकि अब तो बहुत सी फिल्में बन चुकी हैं अमीर मुख्तार पे, बहुत सी डॉक्यूमेंट्री बन चुकी, अमीर मुख्तार पे बहुत लिखा जा चुका, हजरत अमीर मुख्तार पे बहुत बोला जा चुका, लेकिन फिर भी हजरत अमीर मुख्तार की शख्सियत के बहुत से गोशे खाली हैं। हजरत अमीर मुख्तार को भी मौर्रख ने तारीख में एक मुतनाज़ शख्सियत के एतबार से पेश करने की कोशिश की कि शायद हजरत अमीर मुख्तार जो हैं वो, उनके हवाले से बहुत से इल्जामात, जैसा कि ये इल्जामात सिर्फ आले मोहम्मद के नौकरों के लिए नहीं बल्कि मुअर्रख की और दुश्मनाने अहले बैत की ये शुरू से साजिश रही है कि इन्होंने ऐसे इल्जामात मासूमीन अलैहिमुस्सलाम पे भी लगाए। सरकार हजरत अमीरुल मोमिनीन पे बहुत से इल्जामात और बहुत से इल्जामात सरकार हजरत इमाम हसन मुज्तबा की मुक़द्दस ज़ात पे लगाए गए। ऐसे ही हजरत अमीर मुख्तार के बारे में शख्सियत को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की जाती है। तो आज के इस प्रोग्राम की वसातत से हम हजरत अमीर मुख्तार को तारीखी एतबार से एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे कि हजरत अमीर मुख्तार आखिर तारीख में इतना अहम किरदार कैसे बने। जैसे मैंने बताया कि बनु सुकैफ खानदान अरब के मशहूर खानदानों में से था। शराफत और बहादुरी के एतबार से इस खानदान को इज्जत और वकार की नजर से देखा जाता था। हजरत अबू उबैदा बनु सुकैफ के एक शख्सियत थे। ये रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पे मुसलमान हुए और फिर हजरत अमीरुल मोमिनीन की सोहबत में इन्होंने एक वक्त गुजारा। तारीख ने हमें एक वाकया बताया कि हजरत अबू उबैदा जनाब मुख्तार के वालिद एक दिन हजरत अमीरुल मोमिनीन की महफिल में बैठे हुए थे, या हजरत अबू उबैदा की गोद में एक छोटा सा बच्चा था जिसे उन्होंने अपने जानों में बिठाया हुआ था।
अमीर अल मोमिनीन ने गुफ्तगू करते हुए अबू उबैदा के उस फर्जंद की तरफ निगाह की और निगाह करने के बाद मुस्कुरा के फरमाया, ए अबू उबैदा, क्या ये आपके फर्जंद हैं? उन्होंने कहा, जी सरकार, ये मेरे फर्जंद, मेरा बेटा मुख्तार है। सरकार हजरत अमीर अल मोमिनीन ने कहा कि अबू उबैदा, जरा अपने बेटे को मेरे करीब लाइए। हजरत अबू उबैदा करीब लेके गए, दस्ते इमामत उठी और अबू उबैदा चाहते थे कि शायद अमीर अल मोमिनीन मेरे फर्जंद को हुज्जत और इमाम होने की हैसियत से दुआ देंगे या मेरे बेटे के सर पे प्यार देंगे। लेकिन मौर्रख ने इस वाक्य को इस अंदाज से लिखा कि सरकार हजरत अमीर अल मोमिनीन ने अबू उबैदा के उस फर्जंद को उठाया और अपनी गोद में बिठाया, और गोद में बिठाने के बाद हजरत अमीर अल मोमिनीन काफी देर उसके घुंघराले बालों पे हाथ फेरते रहे, और हाथ फेरते ही अमीर अल मोमिनीन ने एक जुमला कहा, वो लफ्ज सुनिएगा। अमीर अल मोमिनीन ने फरमाया, मुख्तार, हमने तुम्हारी अकल को कामिल कर दिया। क्या बात है, हजरत अमीर अब आपने इस लफ्ज को याद रखना है, और मैं अपनी गुफ्तगू के आखिर में इल्जामात पे इस लफ्ज को दोबारा दोहराऊंगा। ये लफ्ज बड़ी अहमियत का अमल है कि हजरत अमीर मुख्तार को अमीर अल मोमिनीन ने फरमाया कि हमने तुम्हारी अक्ल को कामिल कर दिया। ये कहने के बाद हजरत अमीर अल मोमिनीन उसकी तरफ मतवज्जे हुए और उसके सर पे प्यार दिया। सहाबा में से लोगों ने देखा कि अमीर अल मोमिनीन अक्सर सहाबा के बच्चों को प्यार भी करते हैं, दुआ भी देते हैं, लेकिन आज मुख्तार के लिए ये दुआ बड़ी मुनफरद थी कि हमने तुम्हारी अक्ल को कामिल किया, जबकि इंसान कहीं ना कहीं अपनी अक्ल के एतबार से नाकिस है। लेकिन अमीर मुख्तार गैर मासूम होके कामिलुल अक्ल थे। हजरत अमीर मुख्तार इस्मत के दर्जे पे नहीं थे, लेकिन कामिलुल अक्ल थे, उनकी अक्ल कामिल थी। यानी कि मैं लफ्ज अगर बहुत बेहतर करूं तो हजरत अमीर मुख्तार के लिए जचता है कि उन्हें अशरफुल मखलूकात कहा जाए, क्योंकि अमीर अल मोमिनीन ने उन्हें कामिलुल अक्ल होने की सनद बख्शी। ये कहने के बाद में हजरत सलमान मोहम्मदी ने अमीर अल मोमिनीन से पूछा कि या अली, आपने अबू उबैदा के फर्जंद को ये दुआ किस अंदाज में दी? तो अमीर अल मोमिनीन ने फरमाया कि सलमान, ये अबू उबैदा का बेटा मुख्तार, एक दौर आएगा, ये पाया तख्त कूफा पे हुकूमत करता हुआ 3,83,000 दुश्मनाने अहले बैत को मारेगा, क्या बात, और ये मेरी औलाद का इंतकाम लेगा। अब हजरत अमीर मुख्तार अभी बचपन में है, और बचपन में सरकार हजरत अमीर अल मोमिनीन बशारत दे रहे हैं कि आप मेरी औलाद के 3,83,000, तादाद भी बताई जा रही है। अभी दुश्मनान पैदा नहीं हुए, अभी बहुत से दुश्मन अपनी माओ के रहमों पे हैं और अपने बाप के सुल्बों में हैं, लेकिन अमीर अल मोमिनीन ने तादाद मुअय्यन करके बता दी कि मुख्तार मेरे 3,83,000 दुश्मनों को मारेगा। यहां मैं सवाल करने का हक रखता हूं, जो अली पैदा होने से पहले दुश्मनों की तादाद जानता है, वो अली यकीनन पैदा होने से पहले अपने शीयों की तादाद को भी जानते थे। क्या बात है, जियो किबला, नारे जिन्हें खबर थी कि मुख्तार 3,83,000 दुश्मनाने अली को कत्ल करेगा, दुश्मनाने अहले बैत को तहते करेगा। अमीर अल मोमिनीन ने फरमाया कि हम इसे बशारत देते हैं। पहली बशारत हजरत अमीर अल मोमिनीन की जनाब हजरत अमीर मुख्तार के लिए। दूसरी, मौला सैयदुल साजिदीन मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने हजरत अमीर मुख्तार के लिए कहा कि खुदा मुख्तार पे रहमत फरमाए, उन्होंने अहले बैत की आंखों को ठंडा किया। एक इमाम बशारत दे रहा है, एक इमाम हजरत अमीर मुख्तार के लिए रहमत की दुआ कर रहा है। तीसरे इमाम सरकार हजरत बाकिर अलैहिस्सलाम की खिदमत में हजरत अमीर मुख्तार के फर्जंद आते हैं और महफिल में बैठ के हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम को अपना तारुफ करवाते हुए जब बताते हैं कि मैं मुख्तार का बेटा हूं, तो किताबें कहती हैं कि हजरत इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम खींच के उन्हें अपने सीने के साथ लगाते हैं और सीने से लगा के कहते हैं, खुदा तेरे बाप पे रहमत करे जिसकी वजह से आले मोहम्मद के घर में खुशियां आबाद हुई। क्या बात है। अब एक इमाम बशारत दे रहा है और दो इमाम दुआ दे रहे हैं। हर इमाम ने हजरत अमीर मुख्तार के मुतालिक बहुत से आइमा की बहुत सी हदीसें तवारीख अहले बैत में और कुतुब अहले बैत में नकल है। ये हजरत अमीर मुख्तार कूफा की एक जलीलुल कद्र शख्सियत है। अब यहां पे 2 या 3 सवालात हैं जिनको मैं बहुत जल्दी निपटाना चाहूंगा। पहला सवाल यह है कि अगर हजरत अमीर मुख्तार कूफा में मौजूद थे, तो जब हजरत मुस्लिम बिन अकील कूफा में आए, उस वक्त हजरत अमीर मुख्तार कहां थे? दूसरा सवाल,
جب کربلا میں حضرت امام حسین علیہ السلام نصرت کے لیے بلا رہے تھے تو اس وقت امیر مختار کہاں تھے؟ تیسرا سوال، حضرت امیر مختار نے کربلا کے بعد جو قیام کیا ہے وہ کس امام کی اجازت کے ساتھ کیا ہے؟ ان تین سوالات کے میں آج کی گفتگو میں اور آج کی نشست میں جواب دینا چاہوں گا۔ پہلی بات، امیر المومنین مدینہ کو چھوڑ کے اسلام کا کیپٹل کوفہ کو بنا چکے تھے۔ کوفہ اسلام کے کیپٹل ہونے کی حیثیت سے موجود تھا اور امیر المومنین وہاں اپنے تخت حکومت کو قائم کیے ہوئے تھے۔ آپ قطع نہ کہیے گا کہ کوفہ میں تمام ہی افراد جو تھے وہ بے وفا تھے۔ کوفہ میں مولا امیر المومنین کے ناصرین کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ آپ تاریخ پڑھ کے دیکھیے کہ اگر مدینہ کے 1000 لوگ، صرف 1000 لوگوں نے جنگ جمل میں امیر المومنین کے ساتھ شرکت کی ہے، جبکہ 12,000 افراد کوفہ سے امیر المومنین کے لشکر میں تھے۔ یہاں سے آپ ریشو کا اندازہ کیجئے کہ مدینہ سے 1000 اور کوفہ سے 12,000 افراد امیر المومنین کی مدد کے لیے جاتے ہیں۔ صفین میں ایک وسیع تعداد کوفہ کے رہنے والوں کی ہے۔ جمل اور صفین 2 جنگیں جو حضرت امیر المومنین نے اپنے دور خلافت میں لڑی، اس میں حضرت امیر المومنین کے لشکر کی تعداد کوفہ سے۔ جناب امیر مختار کے چچا سعد یہ مدائن کے گورنر ہیں، انہیں مدائن کا گورنر بنایا گیا۔ جناب امیر مختار مدائن میں رہتے تھے، کوفہ ان کا گھر تھا، کوفہ ان کی رہائش تھی، لیکن امیر مختار اپنے چچا کے ساتھ مدائن میں شفٹ ہو چکے تھے اور مدائن میں رہتے تھے۔ جب کوفہ میں امیر المومنین کے خلاف سازشوں کا مرکز بن گیا اور امیر المومنین کی شہادت کے بعد کوفہ نے حضرت امام حسن علیہ السلام کی نصرت سے ہاتھ پیچھے کر لیا۔ اس وجہ سے کیا کہ جمل اور صفین میں کوفہ کی اکثریت آل محمد کے ماننے والوں کی شہید ہو چکی تھی۔ امام حسن علیہ السلام کو جب مدائن لے کے گئے تو اس وقت مدائن میں جس نے حضرت امام حسن کو پناہ دی وہ حضرت مختار کے چچا سعد تھے۔ امام حسن علیہ السلام کو مدائن میں پناہ دی جاتی ہے۔ اب یہاں پر حضرت مختار کا ایک کردار تاریخ میں متنازع انداز میں لکھا، اس کو میں احسن انداز میں آپ کے سامنے روشن کروں۔ جب جناب امام حسن علیہ السلام حضرت مختار کے چچا سعد کے گھر مہمان بن جاتے ہیں تو حضرت امیر مختار اس دور کی سازشوں سے گھبرا چکے ہیں، اس دور کے لوگوں کی ڈبل پالیسی سے گھبرا چکے ہیں کہ لوگوں کے دل جو ہیں وہ بے شک اہل بیت کے لیے تڑپتے تھے، لیکن اب لالچ کی وجہ سے، موت کے خوف کی وجہ سے لوگوں کی گردنیں حاکم شام کی طرف جھک گئی۔ اب حضرت امیر مختار کو ایک شبہ، ایک شک، ایک خوف میں مبتلا ہو گئے کہ کیونکہ میرے چچا حکومت کے ہی مدائن کے گورنر ہیں تو کہیں حاکم شام کے کہنے پہ حضرت امام حسن علیہ السلام کے نصرت سے ہاتھ پیچھے نہ کر لیں۔ حضرت امیر مختار رات کی تاریکی میں اپنے چچا کے پاس آتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں کہ اے چچا، میں آپ سے ایک مشورہ کرنا چاہتا ہوں کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ اگر ہم حاکم شام کے ساتھ بات کر کے امام حسن کو حاکم شام کے حوالے کر دیں اور اس سے حاکم شام ہمیں بہت زیادہ ممالک میں گورنری بھی دے دے گا اور ہم سے خوش بھی ہو جائے گا۔ یہ سوال ہونا تھا، یا جناب مختار کے چچا جناب مختار کا گریبان پکڑتے ہیں اور کمرے کے دروازے سے کھینچتے ہوئے لا کے تلوار کھینچ کے کہتے ہیں کاش تو میرے مرے ہوئے بھائی کا بیٹا نہ ہوتا تو میں تجھے قتل کر دیتا۔ حضرت امیر مختار زمین پہ گرے ہوئے اپنے چچا کی طرف دیکھ کے اشکبار آنکھوں سے مسکراتے ہیں۔ جناب مختار کے چچا سوال کرتے ہیں کہ اے مختار، اب تیرے مسکرانے کی وجہ کیا ہے؟ حضرت امیر مختار کہتے ہیں کہ چچا، اب مجھے یقین ہو گیا کہ آپ بھی انہی سے محبت کرتے ہیں جن سے میں محبت کرتا ہوں۔ کیا بات؟ میں صرف اور صرف یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ کہیں حکومت کے دباؤ کی وجہ سے آپ حجت کی نصرت سے پیچھے تو نہ ہو جائیں گے۔ اب حضرت امیر مختار کے اس اطمینان حاصل کرنے کو مورخ نے متنازع شخصیت سے لکھا کہ حضرت امیر مختار نے یہ سوال کیا تھا، جبکہ حضرت امیر مختار کا یہ سوال کرنا بالکل ایسا ہی تھا جیسا کہ حضرت ابراہیم نے قرآن میں کہا تھا کہ میرے مالک میں دیکھنا چاہتا ہوں تو مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے، تو خداوند متعال نے قرآن میں کہا تھا کہ ابراہیم تمہیں یقین نہیں، فرمایا یقین ہے لیکن اطمینان چاہتا ہوں۔ حصول اطمینان نبیوں کی بھی تمنا تھی اور یہ تو پھر بھی مولا امیر المومنین کے پیروکار تھے۔ حصول اطمینان کی خاطر یہ سوال کیا۔ اب امام حسن علیہ السلام کی شہادت کے بعد
جب حاکم شام اپنے پنجے گاڑنے شروع کر دیتا ہے تو اب حضرت امیر مختار کا یہاں پہ کردار واضح ہوتا ہے کہ حضرت امیر مختار امام حسن کی شہادت کے بعد جب حاکم شام تخت خلافت پہ یزید جیسے ملعون و فاسق و فاجر کو بٹھا دیتا ہے تو یہاں حضرت امیر مختار کوفہ پہنچتے ہیں. کوفہ آ کے سلیمان بن سرد خزائی کے گھر میں جو علی کے شیعوں کی پہلی میٹنگ ہوتی ہے اس میٹنگ کو اٹینڈ کرتے ہیں اور وہاں پہ کوفہ والوں کو اس بات پہ مجبور کرتے ہیں کہ ہمیں امام حسین علیہ السلام کی نصرت کے لیے نکلنا چاہیے. اب کوفہ میں یہ نہ کہیے گا کہ کوفہ والوں نے خطوط لکھے اور امام حسین کا ساتھ دے دیا. کوفہ میں خطوط لکھنے والوں میں حبیب ابن مظاہر بھی ہیں, مسلم ابن موسجہ بھی ہیں, عابس شاکری بھی ہیں, بریر حمدانی بھی ہیں. یہ جلیل القدر ناصرین حضرت امام حسین علیہ السلام کوفہ میں ہی رہائش پذیر تھے. جب یہ اپنے خطوط لکھتے ہیں تو یہ 150 کے قریب خطوط مکہ میں حضرت امام حسین علیہ السلام کو پہنچائے جاتے ہیں. جب مکہ میں حضرت امام حسین کو پہنچائے جاتے ہیں تو حضرت امام حسین علیہ السلام ان 150 جلیل القدر شخصیات کے خطوط پہ حضرت امیر مسلم کو کوفہ کی طرف روانہ کرتے ہیں. اب یہاں پہ حضرت مختار کا کردار نظر آئے گا. جب حضرت امیر مسلم کوفہ میں پہنچتے ہیں تو سب سے پہلا مہمان امیر مسلم کو جس نے کوفہ میں رکھا وہ حضرت مختار تھے. حضرت مسلم کوفہ میں آ کے جو سب سے پہلے پڑاؤ کرتے ہیں وہ حضرت مختار کے گھر میں کرتے ہیں. حضرت مختار کے گھر میں جب پڑاؤ ہو جاتا ہے تو حضرت مختار کے گھر میں پہلے دن 20,000 افراد جناب مسلم کے ہاتھ پہ امام حسین کی بیعت کرتے ہیں. یہاں پر میرا سوال ہے کہ حضرت مختار کوفہ میں اتنا اثر رسوخ رکھتے تھے تو 20,000 لوگوں نے آ کے حضرت مسلم بن عقیل کے ہاتھ پہ بیعت کی. وہ لوگ جو حکومتوں سے ڈر رہے تھے آخر کون سی ایسی طاقت تھی؟ امیر مختار کوفہ میں ایک طاقت کا نام تھا جس طاقت کی وجہ سے کوفہ والوں نے امام حسین کی ہاتھ پہ بیعت کرنے کے لیے جناب مختار کے گھر میں حضرت مسلم بن عقیل کے ہاتھ کا انتخاب کیا. اب جب کوفہ کے لوگ بیعت کر لے تو اب پرانا جو دور تھا جس میں حضرت امام حسن علیہ السلام اور مولا علی کے جو آخر کے دن تھے تو اس میں تاریخ ہمیں کہتی ہے کہ خوارج کے قتل و غارت کی وجہ سے جب خوارج نے جنگ زمر اور جنگ صفین کے بعد کوفہ میں مولا علی کے پیروکاروں کے لیے قتل و غارت شروع کی تو مولا امیر المومنین کے اکثریت میں شیعہ پیروکار محبان کوفہ سے نقل مکانی کر کے کوفہ کے گرد و نواح کے دیہات میں جا کے آباد ہو چکے تھے. جناب مسلم بن عقیل کوفہ میں رکتے ہیں اور جناب امیر مختار کوفہ کے باہر وہ خاندان وہ علی کے پرانے شیعہ جو جمل اور صفین میں علی کے ساتھ تھے جنہوں نے امام حسن علیہ السلام کے ساتھ دیا تھا اب وہ کوفہ والوں میں اکثریت کی بے وفائی کی وجہ سے کوفہ سے جا چکے. حضرت امیر مختار ان لوگوں کو اپنے لشکر میں شامل کرنے کے لیے کوفہ سے نکلتے اور جاتے ہوئے حضرت مسلم بن عقیل کو جناب ہانی بن عروہ کے گھر میں مہمان بنا جاتے. اب جب جناب مختار کوفہ کے گرد و نواح میں لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے اور کوفہ کے مضافات میں لشکر سازی کے لیے نکلتے ہیں اور ساتھ اپنے عابس شاکری کو مسلم ابن اوسجا کو ان جلیل القدر شخصیات کو جو ناصرین امام حسین ہیں جو بعد میں کربلا میں پہنچے ان افراد کو لے کے کوفہ سے نکل جاتے ہیں اور ان کو مختلف دیہاتوں میں بھیج دیتے ہیں اور خود بھی قیام کی تیاری کے لیے نکل جاتے ہیں. اتنے عرصے میں ملعون ابن زیاد کوفہ کا نیا گورنر آ جاتا ہے. نعمان ابن بشیر کو معزول کر دیا جاتا ہے. جو ہی ابن زیاد گورنر آتا ہے تو وہ ہانی بن عروہ کو شہید کر دیتا ہے. حضرت امیر مسلم کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. جب حضرت مسلم کو گرفتار کیا جاتا ہے تو کوفہ کے خارجی راستوں کو بند کر دیا جاتا ہے. جب کوفہ کے خارجی راستوں کو بند کر دیا جاتا ہے تو حضرت امیر مختار اس وقت کوفہ کے باہر پہنچ چکے تھے. لیکن جو ہی پتہ لگا کہ حضرت مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا گیا ہے تو جہاں پہ کوفہ کے باہر حضرت امیر مختار نے گریہ کیا, اپنے گریبان کو پھاڑا, اپنے سینے کو پیٹا کہ کاش کوفہ کے لوگ حضرت امیر مسلم کے ساتھ یہ بے وفائی نہ کرتے. اب جناب مختار جناب مسلم کی شہادت کے بعد گرفتار کر لیے جاتے ہیں. گرفتار کرنے کے بعد جب امام حسین علیہ السلام کربلا میں شہید ہو رہے تھے اس وقت جناب مختار 4,500 علی کے اصل شیعوں کے ساتھ کوفہ کے قید خانے میں تھے. میرا خیال ہے کہ آج کے اس جشن میں یہ سب سے بہترین تحفہ مومنین کے لیے ہوگا جو جناب امیر مختار کے لیے بہت سی اعتراضات اور بہت سے ایسے سوالات ہیں. جناب امیر مختار اور کوفہ کے اصل شیعہ دیکھیں
مدینہ میں آل محمد پہ ظلم ہوا، لیکن آج مجھے کوئی بندہ نہیں ایسا لگ رہا کہ جو یہ کہے کہ مدینہ والے بگڑ گئے، مدینہ والوں نے بے وفائی کر دی، تو پھر مسلمان مدینہ والوں کے لیے یہ کیوں نہیں کہتے؟ جبکہ مدینہ والوں نے جناب سیدہ کے ساتھ کیا سلوک کیا، مدینہ والوں نے مولا علی کے ساتھ کیا سلوک کیا، مدینہ والوں نے امام حسن کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ جس شہر میں امام کے جنازے پہ تیر برسائے جائیں اس شہر کے لیے آپ کی زبان چپ ہے، اور جس شہر میں امام نے اپنا پایا تخت رکھا اس کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ کوفہ میں سارے شیعہ تھے اور شیعوں نے بے وفائی کی۔ اس کا مطلب اگر آپ نے یہ کہا کہ کوفہ میں شیعہ رہتے تھے تو آپ یہ مان گئے ہیں کہ اس دور میں شیعہ تھے، کیا آپ یہ تسلیم کر گئے ہیں کہ مذہب شیعہ بعد کی ایجاد نہیں، مذہب شیعہ موجود تھا۔ تو اگر کوفہ میں شیعہ تھے تو پھر آپ نے امام حسین کا ساتھ کیوں نہیں دیا؟ بہت خوب قبلہ، اگر قتل کرنے والے معاذ اللہ شیعہ تھے تو پھر آپ نے ساتھ کیوں نہیں دیا؟ جبکہ زمانہ سارا جانتا ہے کہ قاتلان حسین کا مذہب کیا تھا۔ یزید کس کا بیٹا تھا؟ جو لشکر یزید کا سپہ سالار تھا عمر ابن سعد، یہ کس کا بیٹا تھا؟ یہ سعد بن ابی وقاص کا بیٹا تھا جو عشرہ مبشرہ میں شامل۔ آپ بتائیں حسین بن نمیر کون تھا؟ آپ بتائیں سنان بن انس کون تھا؟ یہ جو کربلا میں قاتلان امام حسین علیہ السلام ہیں ان کے باپ کون تھے؟ تو اگر تو ان کے باپ کو ہم مانتے ہیں تو پھر ہم قاتل، لہذا مورخ کی زبانیں یہاں پہ چپ ہے۔ اب کیونکہ گفتگو قاتلان حضرت امام حسین علیہ السلام کی جانچ پڑتال نہیں، ہمارا گفتگو کا مرکز و محور حضرت امیر مختار ہے۔ جناب امیر مختار 4,500 علی کے اصل شیعوں کے ساتھ کوفہ کے قید خانے میں، امام حسین علیہ السلام کی شہادت ہو جاتی ہے حضرت مختار قید خانے میں، انتہائی سختیاں، اس قدر تنگ و تری قید خانہ جہاں پہ جناب مختار کو رکھا گیا۔ جب امام حسین کی شہادت کے بعد ملعون ابن زیاد ایک دن پوچھتا ہے کہ مختار کو خبر مل گئی ہے کہ حسین شہید ہو گئے تو شاید اب مختار حسین کا ساتھ چھوڑ دے، ذرا مختار کو بلا کے لاؤ۔ جب مختار کو بلا کے لایا جاتا ہے تو جناب امیر مختار کی حالت کیا ہے؟ جناب مختار کی زلفیں مختار کے کاندھوں پہ ہیں، بدن پہ زخموں کے نشان ہیں، چہرے پہ زخموں کے نشان ہیں، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پاؤں میں بیڑیاں، لیکن علی کے شیر، علی کے اس جری مجاہد کی آنکھوں میں چمک، چہرے پہ روب، سینہ تنا ہوا، ایسا بپھرے ہوئے شیر کی طرح امیر مختار ابن زیاد کے دربار میں داخل ہوتے ہیں۔ جو ہی امیر مختار کا پہلا قدم آتا ہے ابن زیاد تخت میں بیٹھا ہوا ہے، اور ابن زیاد تخت میں بیٹھا ہوا سر پہ تاج رکھنے کے باوجود اتنا خوف زدہ ہو جاتا ہے علی کے اس قیدی شیر کی ہیبت کی وجہ سے۔ اتنی ہیبت اور اتنی جلالت ہے جناب امیر مختار کے بدن پہ کہ جناب امیر مختار کی کڑیوں کی چھن چھن کے 7 لوگوں کی زبانیں بند ہونی شروع ہو گئی ہیں۔ امیر مختار اس کے بالکل سامنے آتے ہیں، بالکل سامنے آنا تھا یا ابن زیاد ایک دفعہ جناب امیر مختار کی ہیبت اور جلالت سے مروب ہو گیا اور ڈر اور خوف کے ساتھ اپنی لکنت زدہ زبان سے کہنے لگا، اے ابو عبیدہ کا بیٹا، اگر اب بھی تو آل محمد سے محبت چھوڑ دے، میں تیری زنجیریں بھی کھول دوں گا، میں تیری بیڑیاں بھی کھول دوں گا، میں تمہیں تیرا علاج بھی کرواؤں گا، میں تجھے آزاد بھی کر دوں گا، تو کوفے میں ایک عزت دار زندگی گزار سکے گا۔ تو بتا کیا تو اہل بیت کو چھوڑنا چاہے گا؟ اتنا کہنا تھا یا جناب امیر مختار 2 قدم آگے بڑھ کے اس کے قریب جا کے کہتے ہیں، اے بدبخت، اگر تجھے کوئی کہے کھانا پینا چھوڑ دے تو چھوڑ دے گا؟ کیا بات! اگر تو کھانا پینا نہیں چھوڑ سکتا تو سانس لینا نہیں چھوڑ سکتا، میرا سانس علی ہے، میری زندگی علی ہے، میرا جیون علی ہے، میری بندگی علی ہے، میرے جینے کا سہارا علی ہے۔ یہ کہنا تھا یا ابن زیاد دے کے کہنے لگا، مختار پھر اپنے آپ کو موت کے لیے تیار کر دے۔ موت کا نام مانا تھا مختار کڑیوں والے قدموں کے ساتھ اس کے تخت کو ٹھوکر مار کے کہتا ہے کہ مجھے امیر ممکنات فاتح خیبر نے کہا تھا تو 3,83,000 دشمن مارے گا، میں نے تیرے جیسا کتا ایک نہیں مارا، مجھے موت نہیں آ سکتی۔ جیو قبلہ، کیا بات ہے! دشمنان جب تک اب جناب امیر مختار قیام کرتے ہو، جناب امیر مختار کا قیام اتنا زبردست ہے۔ ایک دفعہ جب امام حسین کو شہید کر دیا جاتا ہے تو شہادت امام حسین کے بعد اس لیے مختار کو آزاد کر دیا جاتا ہے کہ اب مختار آزاد ہو کے کیا کرے گا، لیکن انہیں کیا خبر تھی وعدہ پروردگار تو اب مختار کے ہاتھوں پورا ہوگا۔ جناب امیر مختار قید سے رہائی کے بعد کوفہ سے نکلتے ہیں۔ کوفہ سے نکلنے کے بعد جناب امیر مختار دوبارہ جہاں جہاں علی کے شیعہ، علی کے نوکر، حسین سے محبت کرنے والے
जहां जहां किसी किसी बस्ती में मौजूद थे, जनाब अमीर मुख्तार एक लश्कर बनाते। लश्कर बनाने के साथ जनाब अमीर मुख्तार एक ताकत पैदा करते हैं, एक तहरीक लेके आते हैं, एक इनकलाब लेके आते हैं। और इस इनकलाब को लाने के बाद अमीर मुख्तार एक ऐसा लश्कर बनाने में कामयाब हो जाते हैं कि वो लश्कर बना के अमीर मुख्तार कूफा पे हमला करते हैं और कूफा के तख्ते हुकूमत को संभाल लेते हैं। कूफा के तख्ते हुकूमत को संभालते ही क्या कहने, वो क्या जंगजू था कि जनाब अमीर मुख्तार के साथ जो चल रहा था उसका नाम इब्राहिम इब्न मालकेस्तर था। इब्राहिम इब्न मालकेस्तर, मालकेस्तर का बेटा, अली के कमांडर का बेटा, जिसका बाप अली के लश्कर का सिपा सलार था, उसका बेटा मुख्तार के लश्कर का सिपा सलार। सुभान अल्लाह। अब यहाँ पे आखिरी सवाल का जवाब दूंगा, जनाब अमीर मुख्तार को किस इमाम ने इजाजत दी थी? जब जनाब मुख्तार इब्राहिम इब्न मालकेस्तर के पास आते हैं और उन्हें क्या मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए कहते हैं, तो इब्राहिम इब्न मालकेस्तर कहते हैं कि देखिए हम तो इमाम के हुक्म के बगैर क्याम नहीं कर सकते, तो क्या आपके पास इमाम का इजाजतनामा मौजूद है? जनाब अमीर मुख्तार मदीना पहुंचते हैं और मदीना इनकी मुलाकात सैयदुल साजिदीन से होती है। जनाब सैयदुल साजिदीन इन्हें कहते हैं कि आप मुलाकात के लिए मोहम्मद बिन हनफिया के पास जाएं। ये मोहम्मद बिन हनफिया कौन है? ये अली के बेटे हैं, ये मौला अमीर अल मोमिनीन के बेटे। मौला अमीर अल मोमिनीन के बेटे से जाके मुलाकात होती है और मोहम्मद बिन हनफिया इन्हें अमीर अल मोमिनीन का खत देते हैं, जिस खत में कातलों के नाम लिखे हुए हैं। क्या बात है, जियो किबला। वो खतूत देते हैं। वो खत लेने के बाद अब यहाँ पे जो मैंने सवाल कहा था कि मैं जुमले आखिर में आके दोहराऊंगा, अब लोग कहते हैं कि अमीर मुख्तार थे, अमीर मुख्तार ने नबूवत का दावा किया हुआ था। अमीर मुख्तार देखें क्यों कहते हैं नबूवत का दावा किया हुआ? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद करने वाले 50 या 100 नहीं, लाखों में थे। लाखों अफराद को बगैर किसी लश्कर के शहरों, जंगलों और गारों से ढूंढना, ये इंतहाई नामुमकिन तरीन अमर था कि 3,83,000 हुक्म अली के तहत जनाब मुख्तार ने मारे, तो 3,83,000 लोगों को शहरों में से, जंगलों में से, गारों में से, जमीन के तह के नीचे छुपे हुओं को जनाब अमीर मुख्तार ने कैसे निकाला? अब लोग कहते हैं कि अमीर मुख्तार गैब से बताते थे। अमीर मुख्तार लश्करों को बुलाते थे, बुला कहते फलां बस्ती के पीछे एक पहाड़ है, उस पहाड़ के पीछे दरख्तों का झुंड है, उस झुंड के अंदर एक गार है, उस गार में हुसैन के 4 कातिल लेके आओ। सुभान अल्लाह, जियो किबला। अब जो लेने के लिए जाता वो जाता कि ना उस दौर में कासिद भेजा गया, ना मुखबर भेजा गया। अमीर मुख्तार को कैसे पता चल गया कि यमन में फलां बंदा छुपा हुआ है, शाम के जंगलों में फलां बंदा छुपा हुआ है, मक्का की पहाड़ी के पीछे फलां बंदा बैठा हुआ है? ये अमीर मुख्तार ने कातिल इकट्ठे कैसे कर लिए? ये अमीर मुख्तार गैब से कैसे बता देता था? अमीर मुख्तार क्यों कह देता था कि जाओ ये कर लो? लोगों ने कहा कि मुख्तार तो वो खबरें देता है जो नबी दिया करते थे, लेकिन इन्हें नहीं पता कि बचपन में मुख्तार के सर पे हाथ रख के अली ने कहा था मैंने तेरी अकल को कामिल कर दिया। क्या बात है, नारे हैदरी। जिसकी अकल को अली का अमल कर दें, फिर उसे मशवरों की जरूरत नहीं होती, नहीं है, फिर उसे धोखों की जरूरत नहीं होती। अमीर मुख्तार का वाज़े तरीक साज किरदार, ऐसे दुश्मनाने हुसैन को, ऐसे कातलाने हुसैन को काट काट के मारा है अमीर मुख्तार ने। सर पे सर भेजे हैं अमीर मुख्तार ने। क्या बात। आज ही का दिन था जब सैयदुल साजिदीन के सामने कातलाने हुसैन के सर आए हैं और जनाब सज्जाद के चेहरे पे मुस्कुराहट आई। क्या बात। ये है हमारी अहले बैत से मोहब्बत। हमारा इमाम मुस्कुरा दे तो हम ईद कर लेते हैं। क्या बात है। हमारी, मैं मोमिनीन से गुजारिश करना चाहूंगा, हमारे पास खुशी मनाने का सिर्फ एक ही हदफ है, मेरे इमाम की खुशी। मेरा इमाम किस पे खुश? मैं आखिर में एक लफ्ज आज के इस जश्न की वसातत से जरूर कहूंगा। साहिबान, मदीना, मक्का और कूफा के लोग इमाम हुसैन की शहादत के बाद रो रहे थे। आंसू 2 तरह के होते हैं। एक वो आंसू जो सिर्फ अजादार बनाता है, और एक वो आंसू जो साथ मुख्तार भी बनाता है। क्या बात है, जियो किबला। कोशिश करो अजादार हो तो मुख्तार भी बनो। बहुत खूब।
मुख्तार बनने के लिए अब आप ये ना कहें कि मुख्तार ने तो क्याम किया था। अगर आप क्याम, एक दुश्मन अली के सामने क्याम कर दें, क्याम करने का नाम गर्दन ना काटो, मारो ना, अपनी जुबान से तो आले मोहम्मद का दिफा करो, अपने किरदार से तो आले मोहम्मद का दिफा करो। दुश्मनाने आले मोहम्मद के साथ, सैयदा के दुश्मनों के साथ, अहले बैत के दुश्मनों के साथ हाथ में हाथ डाल के ये कह देना कि हमारा और इनका मजहब एक है, तो उनका मजहब अली से दुश्मनी है। जो कौमें अपने आइमा के साथ मुखलस हो जाती हैं वो कभी भी दुनिया में परेशान नहीं होती। खुदावंद मुताल हमें अपने इमाम के साथ मुखलस होने की तौफीक अता फरमाए, हमें जनाब मुख्तार के तुर्क पे चलने की, तरीक पे चलने की तौफीक अता फरमाए। मेरा मालिक हमें क्याम करने की तौफीक अता फरमाए। मेरा मौला हमें वो जुर्रत, वो ताकत दे कि हम दुश्मनाने अहले बैत के सामने अपने मजहब अहले बैत का दिफा कर सके। मौला आपका मेरा हामी और नासर हो। जहां जहां इस दुनिया में इस जश्न को देखा और सुना जा रहा है, शहजादी कौनैन आपकी तौफीकात में अजाफा फरमाए। देखने वालों को, सुनने वालों को, इंतजाम करने वालों को, बिलखसूस बरादर अकबर, मेरे इंतहाई मौला के अजादार, मौला के हुबदार भाई, और जिन्हें मैं आज जनाब ईद सैयदा पे, ईद ज़हरा पे, ईद शुजा पे मैं ऐलान करता हूं कि इंतजार शाह साहब को मैंने हमेशा बड़े भाई का दर्जा दिया है, और खुदावंद मुताल इनका साथ हमारे साथ हमेशा सलामत रखे, इनका साया हमारे साथ हमेशा सलामत रखे। और इस चैनल के थ्रू, इस चैनल की वसातत से, इस चैनल के सहरा में हम मोहब्बत अहले महद मोहम्मद अलैहिस्सलाम का दफा करते रहें और दुश्मनाने आले मोहम्मद का हर दौर में, हर जगह पे मुकाबला करते रहें। अला लानतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। ये वो